तहरीक इंसाफ ने 9 मई को जो किया वो रियासत पाकिस्तान पर हमला था। आलमी मीडिया के साथ अपने इंटरव्यूज में खुलेआम और जानबूझकर गलत मालूमात फराहम की जा रही हैं। 9 मई के वाक़यात को इंसानी हुकूक की पामाली से जोड़ना गुमराह कुन है। वज़ीर आज़म का ट्वीट, कहा इन इंटरव्यूज का मकसद मुल्क से बाहर राय साजों में जोड़ तोड़ और दबाव डालना है। रियासत पर हमला आवर होने का इक़दाम काबिल मज़म्मत और नापाक अज़ाइम पर मबनी था। किसी भी मुल्क को अपनी सालमियत पर ऐसा हमला नाकाबिले बर्दाश्त है। हर केस में कानूनी ज़ाब्ते पूरे किए जाएंगे। वाक़े के ज़िम्मेदारों को कानून के मुताबिक सज़ा मिल रही है। चेयरमैन पीटीआई से मुज़ाकरात पहले हो रहे थे, ना अब कर रहे हैं। रियासती इदारों पर हमला होगा तो आर्मी एक्ट हरकत में आएगा। मुल्क को नए हंगामों की भेंट नहीं चढ़ने देंगे। मौलाना फजलुर रहमान ने बता दिया, कहते हैं हम अदलिया के खैर ख्वाह हैं। अगर इस इदारे की कारकर्दगी पर सवाल उठता है तो उस पर बात होती है। अदलिया ने जानिबदारी का मुजाहरा किया तो अवामी अदालत गए। पीडीएम इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है। इलाकाई सतह पर एडजस्टमेंट कर सकती हैं। जब नई हुकूमत आई तो मेरी तजवीज़ थी कि इलेक्शन की जानिब जाना चाहिए। इख्तलाफ राय के बावजूद इत्तफाक राय पर पहुंचे और फैसले किए। इंतखाबात पर भी मुत्तफ़िका फैसले करेंगे। असद उमर की तरीन ग्रुप के साथ राबतों की तरतीब। अदालत पेशी के मौका पर मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि जहांगीर तरीन से कोई राबता नहीं। फवाद चौधरी राबते में रहते हैं। सहाफी के दबाव से मुतल्लिक पूछे गए सवाल के जवाब में बोले, दबाव बस यही है कि रोजाना अदालत में खड़े होते हैं। फैसल बावड़ा किसके लिए काम करते हैं मुझे इल्म नहीं। थाना तरनौल में दर्ज मुकदमे में असद उमर की बुरी जमानत में 10 जून तक तौसी। दौरान समाअत असद उमर ने प्रोसिक्यूटर से मुकालमा करते हुए कहा कि आपको और मुझे मालूम है इस केस में कुछ नहीं। मैं वाहिद आदमी हूं जिसके 9 और 10 मई के हवाले से बयानात मौजूद हैं। प्रोसिक्यूशन के पास मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं। तरीन ग्रुप की नई सियासी जमात के लिए मुशावरत हतमी मराहिल में दाखिल। जहांगीर तरीन ने अपने ग्रुप के रहनुमाओं का इजलास दोबारा बुला लिया। आज होने वाले इजलास में पार्टी के नाम और ऐलान के बारे में हतमी फैसला किए जाने का इम्कान। ज़राए के मुताबिक नई जमात के लिए पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी समेत 3 नाम ज़ेर गौर हैं। हतमी फैसला जहांगीर तरीन करेंगे। मुशावरती इजलास में मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। ग्रुप में नए साथियों की शमूलियत के मामलात भी ज़ेर बहस आए। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में डॉक्टर यास्मीन राशिद की दरख्वास्त जमानत पर समाअत। मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद को थाना शादमान नजर आतिश करने, दहशतगर्दी करने और इक़दाम कत्ल समेत दीगर इल्ज़ामात के मुकदमे में बिला जवाज़ नामजद किया गया। मुकदमे की तफ्तीश मुकम्मल होने के बावजूद बिला जवाज़ जेल में कैद रखा गया। मुकदमे के हतमी फैसले तक यास्मीन राशिद को बतौर सजा जेल में कैद रखना नाइंसाफी है। यास्मीन राशिद कैंसर की मरीजा हैं और उम्र रसीदा खातून है। अदालत जमानत पर रिहा करने का हुक्म दे। अदालत ने प्रोसिक्यूशन को 9 जून को दलाइल के लिए तलब कर लिया। सेनेटर एजाज चौधरी की भी दरख्वास्त जमानत पर समाअत। अदालत ने समाअत 10 जून तक मुलतवी कर दी। पीटीआई रहनुमाओं के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस पर फैसला महफूज 20 जून को सुनाया जाएगा। असद उमर के वकील ने इलेक्शन कमीशन के दायरा कार पर सवाल उठा दिया। दौरान समाअत मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जिसकी तौहीन हुई वो केस नहीं सुन सकता। इलेक्शन कमीशन के पास समाअत का इख्तियार नहीं। मेंबर पंजाब ने इस्तफसार किया कि अगर तौहीन कमीशन हुई तो कौन नोटिस जारी करेगा और क्या होगा। अनवर मंसूर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अदालत ऑर्डर पास करती है कि यह तौहीन हुई है। रजिस्ट्रार खुद नहीं कहता कि आपको नोटिस हुआ है। इस तरह के केस की समाअत लार्जर बेंच कर सकता है। इलेक्शन कमीशन कोई अदालत नहीं। अदालत वो है जो सिविल कोर्ट एक्ट के तहत बनी हो। आप ये केस नहीं सुन सकते। हाई कोर्ट का फैसला भी मौजूद है। कमीशन अरकान को जजेस नहीं कह सकते, ये सिर्फ मेंबर। डॉलर के मुकाबले में रुपए की बेकदरी। कारोबारी हफ्ते के आगाज में ही डॉलर की ऊंची उड़ान। ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत में 5 रुपए का इजाफा। डॉलर 300 से बढ़कर 305 रुपए में फरोख्त होने लगा। आइंदा माली साल के बजट में इंपोर्टेड लग्जरी अशिया पर टैक्स बढ़ाने की तजवीज़। इंपोर्टेड मोबाइल फोन्स मजीद महंगे होंगे।
$100 سے زائد مالیت کے موبائل فون پر ڈیوٹی بھی بڑھائے جانے کا امکان۔ امپورٹڈ سامان پر سیلز ٹیکس کی شرح 25% پر برقرار رکھنے کی تجویز۔ لگژری آئٹمز پر سیلز ٹیکس 25% رکھنے سے 55 ارب روپے آمدن متوقع ہے۔ کراچی کا میئر کون ہوگا؟ پیپلز پارٹی نے میئر اور ڈپٹی میئر کے نام فائنل کر لیے۔ پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو آج 3 بجے نیوز کانفرنس میں اعلان کریں گے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کراچی کے میئر، ڈپٹی میئر اور ٹاؤنز کے چیئرمین اور وائس چیئرمین کے ناموں کی منظوری دے دی۔ کراچی کے میئر کی سیٹ پر رگ مار استعمال ہوا تو قومی الیکشن میں ریتی چلے گی۔ پی ڈی ایم دھاندلی کے الیکشن بھی کرائے تو ان کی ضمانتیں ضبط ہوں گی اور زیادہ ملبہ نون لیگ پر گرے گا۔ قانون کا احترام، سیاسی استحکام لازم و ملزوم ہیں۔ زمینی حقائق بدل چکے، بہار آ کر رہے گی۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کا بیان، اپنے گھر چھاپے کا بھی دعویٰ، کہا کل رات پولیس نے دوبارہ چھاپا مارا، دروازے توڑ کر اندر داخل ہوئے۔ اچھی بات یہ ہے کہ کسی چیز کی توڑ پھوڑ نہیں ہوئی، کسی ملازم کو مارا اور نہ ہی کوئی چیز ساتھ لے کر گئے۔ میرے ملازموں سے بیانات لیے گئے کہ گرنے سے بازو ٹوٹے، تشدد نہیں ہوا۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کی طبیعت ناساز، گزشتہ رات ہائی بلڈ پریشر کے باعث ایف آئی سے منتقل کیا گیا۔ 4 گھنٹے تک زیر علاج رہنے کے بعد گھر منتقل۔ بخار کے ساتھ دل کے درد کی بھی شکایت۔ رانا ثناءاللہ کو ہارٹ اٹیک جانچنے کے لیے ٹریپ آئی ٹیسٹ کیا گیا جو مثبت آیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو 3 روزہ سرکاری دورے پر عراق پہنچ گئے۔ عراقی نائب وزیر خارجہ اور اعلیٰ حکام نے استقبال کیا۔ وزیر خارجہ کی عراقی ہم منصب ڈاکٹر فواد حسین سے ملاقات، سفارتی تعلقات سمیت 2 طرفہ تعاون پر تبادلہ خیال، پاک عراق تعلقات کو مزید مستحکم کرنے پر اتفاق۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو پارٹی رہنماؤں کے ہمراہ زیارت پر نجف اور کربلا بھی جائیں گے۔ وزیر اعظم کی پی ایم ہاؤس میں پلاسٹک کا استعمال بند کرنے کی ہدایت، پلاسٹک کی آلودگی سے نمٹنے کے لیے اقدامات تیز کرنے کا حکم۔ عالمی یوم ماحولیات پر جاری کردہ پیغام میں وزیر اعظم نے کہا، پاکستان نے ماحولیات کی عالمی تھیم کے تحت پلاسٹک کی آلودگی سے نمٹنے کے لیے متعدد اقدامات کیے۔ پاکستان میں 70% پلاسٹک کے فضلے کو غلط طریقے سے ٹھکانے لگایا جاتا ہے۔ حکومت نے پلاسٹک کی بجائے ماحول دوست متبادل ذرائع اپنانے کو ترجیح دی۔ پلاسٹک کے استعمال کو مرحلہ وار ختم کرنے اور محدود کرنے کی حکمت عملی پر کاربند ہیں۔ تمام سٹیک ہولڈرز پلاسٹک کی آلودگی کے خلاف جنگ میں اپنے عزم کی تجدید کریں۔ اوپیک ممالک کے ساتھ معاہدہ، سعودی عرب کا جولائی میں تیل پیداوار مزید کم کرنے کا فیصلہ۔ سعودی وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز کا کہنا ہے کہ جولائی میں 10 لاکھ بیرل یومیہ کٹوتی کی جائے گی۔ اس کے برعکس متحدہ عرب امارات کو پیداوار بڑھانے کی اجازت۔ سال کے دوسرے گرینڈ سلیم فرینچ اوپن میں نامور کھلاڑیوں کی پیش قدمی جاری۔ سربیا کے نوواک جوکووچ اور اسپین کے کارلوس الکاراز نے کوارٹر فائنل میں جگہ بنا لی۔ سربین سٹار نے 17 مرتبہ فرینچ اوپن کے کوارٹر فائنلز میں رسائی حاصل کر کے ریکارڈ بنا لیا۔ خواتین کے مقابلوں میں بیلاروس کی آرینا سابالینکا نے امریکی حلیف سیلون سٹیفنز کو مات دی، سپر 8 میں پہنچ گئی۔ فارمولا 1 کی اسپینش گراں پری نیدرلینڈ کے میکس ورسٹاپن نے جیت لی۔ دفاعی چیمپئن نے مقررہ فاصلہ 1 گھنٹہ 27 منٹ 58 سیکنڈ میں طے کیا۔ میکس کی یہ اس سیزن کی 5ویں کامیابی ہے۔ انگلینڈ کے لوئس دوسرے اور انگلینڈ کے ہیو جارج تیسرے نمبر پر رہے۔ اور ہالی ووڈ کی نئی اینیمیٹڈ فلم اسپائڈر مین اکراس دی اسپائڈر ورس نے ریلیز ہوتے ہی باکس آفس پر تہلکہ مچا دیا۔ ویکینڈ پر فلم نے $120 ملین سے زائد کما لیے۔